अस्सलामुअलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हमेशा की तरह खुशबाश होंगे और हिफ्ज़ अमान के साथ होंगे। जैसा कि आप लोगों ने थंबनेल पर पढ़ लिया है, तो आपको कोई भी अचंभे वाली बात इसमें लगनी नहीं चाहिए, क्योंकि ये जो कुछ भी लिखा है बिल्कुल सच है। आज इस वीडियो के अंदर मैं इन तमाम बातों का जो थंबनेल पर आपने देखा है पोस्टमार्टम करने वाली हूँ। आप सब लोग जानते हैं कि 2 दिन से फिरदौस आपा का जो क्लिप वायरल हुआ है, जिसमें जावेद चौधरी के प्रोग्राम एक्सप्रेस न्यूज़ पे कल तक के अंदर झगड़ा हुआ था पीपल्स पार्टी से ताल्लुक़ रखने वाले कादिर मंदोखेल का फिरदौस आपा के साथ। लेकिन जैसे ही ये झगड़ा हुआ था, तो आप सब लोग जानते हैं कि जावेद चौधरी ने ले ली थी ब्रेक, लेकिन बाद में उनकी इंतज़ामिया की तरफ से या उनके कैमरामैन्स की तरफ से एक वीडियो को लीक किया गया था, जिसमें फिरदौस आपा ने थप्पड़ मारा था, गालियां दी थी कादिर मंदोखेल को। उसके बाद जब सोशल मीडिया पे ये क्लिप वायरल हुआ, तो बहुत सारे लोगों ने तनकीद की थी फिरदौस आपा के ऊपर। लेकिन अब फाइनली फिरदौस आपा ने ये फैसला करते हुए, बजाय इसके कि वो शर्मिंदा होती, ये फैसला किया कि अगर कादिर मंदोखेल कहीं उनको नज़र आ गए तो वो उनकी ज़ुबान तक खींच डालेंगी, यानी कि उनकी बदले की आग अभी तक भी ठंडी नहीं हुई है। एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात आपको बताना बहुत ज़रूरी है, वो ये कि जब ये क्लिप वायरल हुआ था और फिरदौस आपा के ऊपर पूरे सोशल मीडिया पे ट्रोलिंग स्टार्ट हुई थी, उनके खिलाफ तनकीद होना शुरू हुई थी, तो उसी वक्त फिरदौस आपा ने अपने इमेज को सही करने के लिए, क्योंकि इससे पहले भी उनका एक वीडियो वायरल हुआ था, आपको याद है, एसी के साथ जो रमज़ान बाजार में उन्होंने बदतमीजी की थी और उसके बाद उन्होंने सारा मलबा डाल दिया था उस एसी के ऊपर। तो अब फाइनली फिरदौस आपा ने अपना एक वीडियो पैगाम जारी किया, जिसमें उन्होंने कहा कि वो कादिर मंदोखेल के खिलाफ कानूनी चाराजोई करने जा रही हैं, और उसकी रीज़न जो उन्होंने बताई वो अजीब अनोखी मंतक है। उसके हवाले से अब जो जावेद चौधरी हैं उनका रद्द अमल भी सामने आ गया है। कुछ बड़े इंपॉर्टेंट सवाल हैं जो अवाम जानना चाहते थे, जो लेकर आज मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ। वो क्या क्या हैं? सबसे पहले तो लोगों का इस बात पर एतराज़ था कि असल कहानी बताई जाए, क्योंकि फिरदौस आपा ने अपना जो वीडियो बयान जारी किया था उसमें फिरदौस आपा ने ये कहा था कि दरअसल मेरे क्लिप का सिर्फ एक हिस्सा दिखाया गया है, ये तो दिखाया ही नहीं गया कि कादिर मंदोखेल ने मुझे गालियां दी, नंगी गालियां दी, मेरे वालिद को गालियां दी। फिर फिरदौस आपा ने कहा कि ऐसी सियासत पे मैं लानत भेजती हूँ कि जिसमें वो कादिर मंदोखेल यानी कि मेरे वालिद को गालियां दे रहे हैं। मैं सब कुछ बर्दाश्त कर सकती हूँ, अपने वालिद के ऊपर गालियां बर्दाश्त नहीं कर सकती। फिर फिरदौस आपा ने एक और एलिगेशन लगाया, उन्होंने कहा कि मैं क्योंकि डॉक्टर हूँ तो मुझे अच्छे तरीके से अंदाजा था कि जिस वक्त वो मुझे गालियां दे रहे थे उस वक्त कादिर मंदोखेल अपनी असल हालत में मौजूद नहीं थे। मतलब उनका इशारा इस तरफ था कि शायद वो ड्रंक थे या वो सही हालत में नहीं थे, जिस तरह के आम नॉर्मल लोग होते हैं। फिर उसके बाद उन्होंने इल्ज़ाम लगाया जावेद चौधरी पे कि उन्होंने अपने प्रोग्राम की टीआरपी बढ़ाने के लिए हम दोनों के बीच में लड़ाई करवाई, हमें इस तरह के एक्यूज़ दिए और बाद में हमें छुड़वाया भी नहीं। अब इस बात पर लोग भी बरहम थे कि जो जावेद चौधरी हैं वो अपनी कमर के ऊपर दोनों साइडों पर हाथ रख के खड़े हो गए, लेकिन उन्होंने आखिर इन्हें क्यों नहीं छुड़वाया, जिसके हवाले से जावेद चौधरी का जो बयान, जो रद्द-ए-अमल सामने आया है, वो भी मैं अब आपके साथ शेयर करूंगी। आपको बताऊंगी कि जावेद चौधरी ने अपनी सफाई में क्या कहा है। लेकिन पहले फिरदौस आपा की बात सुन लेंगे। फिर उसके बाद फिरदौस आपा ने ये बयान में ये भी कहा कि मेरे बाप को गालियां दी, मुझे गालियां दी, अपने होशो हवास में नहीं थे, जबान खींच लूंगी। ये सारी बातें करने के बाद कहा कि क्योंकि ये सब कुछ कादिर मंदोखेल ने मेरे साथ किया है, इसलिए मैं उनके खिलाफ कानूनी चाराजोई करने जा रही हूँ। अब हम चलते हैं तस्वीर के दूसरे रुख पे। दूसरा रुख ये है कि कादिर मंदोखेल जो है वो कहते हैं कि मैंने कोई गाली नहीं दी, मैंने कोई थप्पड़ नहीं मारा, बल्कि उल्टा ये खातून मेरे ऊपर लपक लपक के आ रही थी, इन्होंने मुझे मेरे गिरेबान से पकड़ा, इन्होंने मुझे थप्पड़ मारा, लेकिन उसके बावजूद मैं इस औरत को मुआफ़ करने के लिए तैयार हूँ। ये उनका बड़ापन था जो उन्होंने कहा। लेकिन जब उन्होंने ये देखा, यानी कादिर मंदोखेल ने ये देखा कि फिरदौस आपा फिर भी बाज नहीं आ रही और लगातार इल्ज़ामात लगाती चली जा रही हैं और अदालत में भी चली गई हैं, तो फाइनली कादिर मंदोखेल ने कहा है कि मैं भी अब फिरदौस आपा के खिलाफ कानूनी चाराजोई करूंगा। अब हम आते हैं बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट की तरफ, जो इस वक्त पूरी कौम जानना चाहती है। वो ये कि तीली लगा के, जो फिरदौस आपा का इल्ज़ाम है यानी जावेद चौधरी पे, कि तीली लगा के अपनी कमर पे हाथ रख के वहां पर क्यों खड़े हो गए थे, क्यों नहीं इन दोनों के बीच में सुलह करवाई। इसके सवाल के जवाब के बारे में मैं आपको बताती हूँ कि जावेद चौधरी ने फाइनली अपना रद्द-ए-अमल क्या दिया है। और दूसरा सवाल लोगों का ये, यानी ये सारे सवालात अब मैं आपको इस रद्द-ए-अमल में बताने वाली हूँ। सवाल नंबर 1 ये जो मैंने आपको बताया है। सवाल नंबर 2 लोगों का ये था कि जावेद चौधरी जो हैं वो असल कहानी बताएं कि किसने किसको गाली दी थी, क्योंकि कादिर मंदोखेल कह रहे हैं मैंने गाली नहीं दी, फिरदौस आपा कह रही हैं कि इसने गाली दी थी, तो असल कहानी क्या है।
تو یہ دونوں باتیں اب میں آپ کو بتانے جا رہی ہوں. تو جب رابطہ کیا گیا جاوید چودھری سے تو انہوں نے یہ بیان دیا کہ مجھ پر جو الزام لگایا جا رہا ہے کہ میں نے ان کو نہیں چھڑوایا اور میں وہاں پر کمر پہ ہاتھ رکھ کے کھڑا رہا, یہ سراسر غلط بات ہے. جاوید چودھری نے کہا کہ ہمارے صحافتی ایک اصول ہوتا ہے کہ جب پروگرام کے اندر بحث ہو رہی ہوتی ہے تو ہم بحث کو آگے بڑھاتے ہیں, بحث کرتے ہیں, لیکن جیسے ہی جو مہمان ہوتے ہیں وہ آپس میں ذاتی جھگڑا کرنے لگ جاتے ہیں, ایک دوسرے کو ذاتی تانے مارنا شروع کر دیتے ہیں, تو پھر اس وقت ہم ان کے جھگڑے کے بیچ میں نہیں پڑتے اور فوری طور پہ ہم بریک لے لیتے ہیں. جاوید چودھری نے کہا کہ میں نے بھی ایسا ہی کیا, میں نے بریک لے لی, اور جب بریک کے دوران یعنی آپ لوگ بریک میں تھے تو اس وقت میں نے ان دونوں کی صلح کروائی. اور پھر جاوید چودھری کہتے ہیں کہ میں خود اس بات کا چشمدید گواہ ہوں کہ میں نے بڑی مشکل سے ان کی صلح کرائی کہ کم از کم آپ ہمارا پروگرام تو ہونے دیں. اس کے باوجود یہ دونوں مان نہیں رہے تھے. پھر اس کے بعد فائنلی آپ نے دیکھا کہ بریک کے بعد جب یہ لوگ واپس آئے تو ان دونوں کی جو کرسیاں ہیں وہ تھوڑی الگ الگ دور دور کر کے رکھ دی گئیں تاکہ پھر سے یہ دست و گریبان نہ ہو جائیں. اور پھر اس کے بعد جاوید چودھری یہ بھی کہتے ہیں کہ جیسے ہی پروگرام ختم ہوا, پروگرام کے فوری بعد پھر سے فردوس آپا نے گالیاں دی قادر مندوخیل کو. اور جاوید چودھری نے یہ بھی کہا کہ پہلے والے واقعے میں بھی فردوس آپا جو الزام لگا رہی ہیں قادر مندوخیل پہ کہ وہ اپنے ہوش و حواس میں نہیں تھے, تو یہ بات بھی 100% غلط ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ گالیاں بھی فردوس آپا نے دی تھیں, تھپڑ بھی فردوس آپا نے مارا تھا, انٹرپٹ بھی فردوس آپا کر رہی تھیں, بلکہ انہوں نے کہا کہ عظمیٰ بخاری جو ہیں وہ ناراض ہو گئی تھیں کہ پروگرام میں جب بھی کوئی بولنے لگتا ہے تو فردوس آپا اس کو انٹرپٹ کرتی ہیں, اس کی بات کے بیچ میں بولنا شروع کر دیتی ہیں, اور جب اگلا بندہ ان کی کرپشن پہ بات کرتا ہے تو وہ فوری طور پہ, کیونکہ آپ کو پتہ ہے پی ٹی آئی کا ایک خاص طریقہ ہے کہ وہ دوسروں پہ ہمیشہ کرپشن کا الزام لگاتے ہیں. جب قادر مندوخیل نے ان کی کرپشن کے اوپر الزام لگایا تو وہاں پر معاملات یہاں تک جا پہنچے کہ فردوس آپا نے کہا انہوں نے تو میرے والد کو گالیاں دی ہیں جو کہ انہوں نے دی ہی نہیں تھیں. تو اس میں گواہی دیتے ہوئے جاوید چودھری نے یہ کہا کہ ایسا کچھ بھی نہیں ہوا, قادر مندوخیل نے نہ گالیاں دی ہیں, نہ انہوں نے کوئی ذاتی حملہ کیا ہے, نہ ہی تھپڑ کے جواب میں انہوں نے تھپڑ مارا ہے, بلکہ سب لوگ مجھ سے ناراض ہو رہے تھے کہ یہ ہر ایک کو انٹرپٹ کر رہی ہیں, اور اس کے بعد الزام بھی الٹا چور کوتوال کو ڈانٹے انہوں نے ان پر ڈال دیا. یہ سب کچھ میں آپ کو صرف رپورٹ کر رہی ہوں, میں باعث جو کہ بات نہیں کر رہی, میں ٹوٹلی نیوٹرل ہوں, میں صرف وہ بتا رہی ہوں جو اس وقت نیوز کا حصہ ہے, یعنی جو جاوید چودھری کا رد عمل آیا ہے. ایک اور بڑی امپورٹنٹ بات جو آپ کو بتانا ضروری ہے وہ یہ ہے کہ جاوید چودھری نے انکشاف کیا ہے کہ جس وقت پروگرام ختم ہوا, پروگرام کے ختم ہوتے ہی فردوس آپا نے جیسے ہی حملہ کیا اس شخص کے اوپر یعنی قادر مندوخیل کے اوپر, تو پھر اسی وقت جو قادر مندوخیل ہیں وہ فردوس آپا نے یہ بھی کہا کہ میں نے 15 پہ کال کرنے کا کہا تھا جاوید چودھری کو, اور ساتھ ہی انہوں نے حملہ کر دیا اس کے اوپر قادر مندوخیل کے اوپر. تو انہوں نے کیا کیا, قادر مندوخیل نے, انہوں نے اپنی جان بچانے کے لیے اور اس چیز سے, اس میس سے بچنے کے لیے فوری طور پہ اسٹوڈیو سے دوڑ لگا دی. وہ ایک دم بھاگ کے دروازے کو لپکے اور فردوس آپا ان کے پیچھے لپکیں اور اس کے پیچھے جاوید چودھری لپکے, یعنی یہ سب لوگ آگے پیچھے بھاگ رہے تھے. لیکن فائنلی جاوید چودھری کہتے ہیں کہ قادر مندوخیل نے فوری طور پہ اسٹوڈیو کے باہر نکل کر کیا کیا, کنڈی لگا دی, یعنی کہ اوپر سے لاک لگا دیا اور وہ خود باہر نکل گئے. اور مطلب باہر نکل کے تو انہوں نے یہی کہا کہ جان بچی سو لاکھوں پائے, بٹ اس میں یہ جو بات انہوں نے بتائی ہے کہ ہم لوگ اندر لاک ہو گئے کتنی دیر کے بعد جا کر فردوس آپا نے جب اپنا غبار نکال لیا, اتنی ساری باتیں کر لیں, پھر فائنلی ٹیم نے آ کر کنڈی کھولی اور قادر مندوخیل جو ہیں وہ تب تک اپنے گھر جا چکے تھے اپنی جان بچا کر. لیکن فردوس آپا یہ کہہ رہی ہیں کہ وہ تو مطلب ڈرنک ان دا سینس کہ وہ کہہ رہی ہیں کہ وہ اپنے ہوش و حواس میں ہی نہیں تھے. اس طرح کی دفعات انہوں نے اس میں شامل کی ہیں کہ اب فائنلی پھر قادر مندوخیل کا جو صبر کا پیمانہ ہے وہ لبریز ہو چکا ہے, اور انہوں نے کہا ہے کہ میں بھی اب ان کے خلاف جو ہے وہ قانونی چارہ جوئی کروں گا. تو یہ ہے جی اندر کی کہانی جو جاوید چودھری نے بتائی ہے, اور ظاہری بات ہے کہ جب یہ چیز کورٹ میں جائے گی تو پھر ان کا جو چشمدید گواہ ہیں یعنی جاوید چودھری وہ بھی وہاں پر بیان دیں گے, اور جاوید چودھری نے پہلے ہی بتا دیا ہے کہ اس میں سارا قصور جو ہے وہ فردوس آپا کا. اب اس بارے میں آپ لوگوں کا کیا خیال ہے, آپ لوگ کیا سوچتے ہیں, آئیے کامنٹ سیکشن میں شیئر کیجئے. مزید خبریں, ولاگز, انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا. چینل کو سبسکرائب کر لیجئے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.